नाज़रीन, दुनिया की तारीख में कुछ ऐसी जगहें, कुछ ऐसे मकामात हमेशा से इंसान के जहन में एक पहेली की तरह गड़मड़ रहे हैं कि जिन पे सदियों गुजर गईं, तहजीबें बदल गईं, मगर उन नामों के गिर्द पुरअसरारियत आज भी कायम है। इन्हीं में से एक नाम है काफ पहाड़ या कोहे काफ का। ये वो नाम है जिसे सुनकर बचपन से ही एक अजीब सा तसव्वुर जहन में उभरता है। कोई बहुत ऊंचा, सफेद, धुंध में लिपटा हुआ पहाड़ जिसके पीछे कोई ऐसी दुनिया छुपी हुई है जिसे आज तक किसी इंसान ने नहीं देखा। कहा जाता है कि कोहे काफ दुनिया के किनारे पर है, वो पहाड़ जिसके अंदर जिन्न बसते हैं, जहां नूरी मखलूकात का गुजर होता है और जहां इंसानों का दाखिला ममनू है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई दुनिया में ऐसा कोई पहाड़ मौजूद है या ये सब सदियों पुरानी दास्तानों का हिस्सा है? यही सवाल हमेशा से इंसान के जहन में रहा है और आज हम इसी सवाल की गहराई में उतरने जा रहे हैं। कुरान मजीद की एक सूरत है सूरह काफ, सिर्फ एक हर्फ, लेकिन इस एक हर्फ के अंदर इतना वजन, इतनी मानवियत छुपी हुई है कि बड़े बड़े मुफस्सिरीन ने इस पर तवील बहसें लिखी हैं। कुछ कहते हैं कि काफ एक पहाड़ का नाम है जो जमीन को चारों तरफ से घेरे हुए है। कुछ इसे एक अलामत मानते हैं और कुछ इसे उन हुरूफे मुक़त्ताआत में से एक समझते हैं जिनका सही मफहूम अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। पुराने मुफस्सिरीन की किताबों में एक रिवायत मिलती है कि अल्लाह ने जमीन को एक अजीम पहाड़ के गिर्द कायम किया और इस पहाड़ का नाम काफ रखा। इसके नीचे एक और दुनिया है जहां वो मखलूकात हैं जिन्हें इंसान कभी नहीं देख सकता। यही वो ख्याल था जिसने कोहे काफ को एक पुरअसरार और रूहानी तसव्वुर बना दिया। ईरानी और अरब लोक दास्तानों में कोहे काफ का जिक्र आम है। बाज कहते हैं ये पहाड़ जमुर्रद से बना हुआ है, इसीलिए आसमान का रंग हल्का सब्ज दिखाई देता है। कुछ रिवायतों में बताया गया है कि ये पहाड़ इतना बुलंद है कि इसके ऊपर फरिश्ते गुजरते हैं। इसके दामन में परियों के शहर हैं जहां रोशनी के दरिया बहते हैं। कुछ पुराने सूफिया इस पहाड़ को रूहानी उरूज की अलामत समझते थे। उनके नजदीक कोहे काफ कोई जोग्राफियाई मकाम नहीं बल्कि एक बातिनी सफर का नाम है। यानी जब इंसान दुनियावी फरेब से निकलकर हकीकत की बुलंदियों की तरफ जाता है तो वो गोया काफ पहाड़ की चोटी पर पहुंचता है। यही वो बात है जो कोहे काफ को महज एक अफसाना नहीं रहने देती। इसके अंदर एक अलामत, एक रूहानी गहराई छुपी है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम तारीख और जोग्राफिया की बात करें तो काफ नाम का कोई हकीकी पहाड़ दुनिया के किसी नक्शे पर नहीं मिलता। अलबत्ता कुछ मुहक्किकीन का ख्याल है कि कदीम जमाने में काफ से मुराद कफकास के पहाड़ थे, यानी वो सिलसिला जो बुहायरे अस्वद और बुहायरे खजर के दरमियान वाक़े है। बाज अरब जोग्राफिया दानों ने लिखा है कि काफ वही खित्ता है जहां से शिमाली हवाएं आती हैं और जिसे अरब लोग दुनिया का किनारा समझते थे। लेकिन जब कुरान नाजिल हुआ तो इसमें किसी ऐसे पहाड़ का जिक्र नहीं जो दुनिया के किनारे पर हो या जमीन को घेरे हुए हो। अल्लाह तबारक व तआला ने जहां पहाड़ों का जिक्र किया वहां उन्हें जमीन की मजबूती और तवाजुन की अलामत के तौर पर बयान किया। इरशाद बारी तआला का मफहूम है, यानी हमने जमीन पर मजबूत पहाड़ रख दिए ताकि वो तुम्हें हिलने से बचाए। इस आयत के मफहूम से जाहिर होता है कि पहाड़ कुदरत के निजाम का एक हिस्सा है, ना कि कोई पुरअसरार दरवाजा किसी दूसरी दुनिया की तरफ। फिर सवाल यह है कि कोहे काफ की कहानी कहां से आई? इसका जवाब यह है कि मुमकिन है कि कदीम जमाने के लोग जब जमीन को चपटा समझते थे, उनके लिए दुनिया के किनारे का एक पहाड़ तसव्वुर करना फितरी बात हो। उनके लिए हर वो चीज जो उनकी समझ से बाहर थी वो जादुई या इलाही बन जाती थी। पहाड़ हमेशा से इंसान के लिए पुरअसरार रहे हैं क्योंकि वो ऊंचे हैं, बादलों में छुपे रहते हैं और आम आदमी उन तक नहीं पहुंच सकता। तो शायद कोहे काफ एक ऐसा ही पहाड़ था जिसे इंसानी तखय्युल ने मावराई शक्ल दे दी। ईरानी शायरों ने इस ख्याल को मजीद वुसअत दी। फिरदौसी की शाहनामा में कोहे काफ का जिक्र बार बार आता है। वहां कहा गया है कि ये पहाड़ परियों और देवों की सल्तनत है और दुनिया के बादशाह जब भी कोई उन्हें मुश्किल पेश आती है वो कोहे काफ की तरफ रूहानी सफर करते। इसी तरह सूफिया ने इसको मारफत के सफर की तमसील बना दिया। उनके नजदीक काफ पहाड़ वो मकाम है जहां इंसान अपने वजूद की हकीकत को पहचान लेता है। मगर फिर भी एक सादा इंसान के जहन में सवाल बाकी रहता है,
کیا واقعی کہیں ایسا پہاڑ ہے جس کے پیچھے جنوں کی دنیا چھپی ہو، یا ایسی دیو مالائی مخلوقات جو اس پہاڑ میں رہتی ہوں؟ بعض روایات میں کہا گیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جنات اسی کوہ قاف کے علاقوں سے بلائے جاتے تھے۔ وہی ان کے لشکر تھے جو زمین کے کونے کونے سے آتے اور ان کا حکم بجا لاتے۔ اسی لیے بعد کے لوگ سمجھنے لگے کہ جنات کی بستی کوہ قاف کے اندر ہے، یعنی قاف کے پہاڑ میں۔ کچھ عرب مورخین نے تو یہاں تک لکھا کہ کوہ قاف دراصل جہانوں کے درمیان پردہ ہے، یعنی ایک ایسی سرحد جو انسانی دنیا اور غیر مرئی دنیا کے بیچ موجود ہے۔ بعض نے کہا کہ وہاں روشنی کی مخلوق رہتی ہے جو زمین پر آتی ہے مگر انسان انہیں نہیں دیکھ پاتا۔ یہ سب عقائد اور کہانیاں ایک خاص روحانی کیفیت سے جڑی ہیں۔ ان کا مقصد حقیقت سے زیادہ معنی پیدا کرنا تھا کہ انسان کو احساس ہو کہ دنیا اتنی سادہ نہیں جتنی نظر آتی ہے۔ وقت گزرتا گیا، سائنس نے زمین کے خد و خال کو پہچان لیا، انہیں واضح کیا، انسان چاند تک پہنچ گیا، پہاڑوں کو ناپ لیا، خلا میں تصاویر بھیجیں، مگر کہیں بھی ایسا پہاڑ نہیں ملا جو زمین کو گھیرے ہوئے ہو۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کوہ قاف صرف ایک افسانہ ہے؟ شاید ہاں، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہر افسانہ ایک سچائی سے جنم لیتا ہے۔ ممکن ہے کہ کوہ قاف کا تصور اس حیرت اور خوف سے پیدا ہوا ہو جو انسان کو فطرت کے سامنے محسوس ہوتا ہے۔ جب وہ کسی بلند چوٹی کو دیکھتا ہے تو اسے لگتا ہے جیسے وہاں کوئی راز چھپا ہوا ہو۔ جب وہ بادلوں میں لپٹے پہاڑوں کو دیکھتا ہے تو سوچتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی دوسری دنیا ہوگی۔ یہی خیال رفتہ رفتہ کہانی بن جاتا ہے، اور کہانیاں وقت کے ساتھ ساتھ مذہبی تشریحات میں بدل جاتی ہیں۔ اسی طرح قاف بھی ایک راز ہے، کوئی نہیں جانتا کہ یہ حرف کس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ کچھ صوفیہ کہتے ہیں کہ قاف دل کی علامت ہے، کیونکہ دل ہی وہ جگہ ہے، یعنی قلب، جہاں انسان کا اصل سفر شروع ہوتا ہے۔ کچھ یہ کہتے ہیں کہ قاف قدرت کا پہلا حرف ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہر چیز کی بنیاد وہی ہے۔ اگر غور کیا جائے تو قاف کے اندر ایک گہرائی چھپی ہے، وہ گہرائی جو انسان اور اس کے خالق کے درمیان موجود فاصلے کو ظاہر کرتی ہے۔ آج جب ہم کوہ قاف کی بات کرتے ہیں تو دراصل ہم اس تلاش کی بات کر رہے ہوتے ہیں جو انسان ہمیشہ سے کرتا آیا ہے۔ وہ تلاش کہ دنیا کے اس پار کیا ہے، مرنے کے بعد کیا ہے، آسمانوں کے پیچھے کیا ہے۔ یہ وہی سوال ہیں جنہوں نے انسان کو فلسفے، مذہب اور سائنس کی طرف دھکیلا۔ کوہ قاف ان سب سوالوں کی ایک علامتی شکل ہے۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہر چیز کی ایک ظاہری شکل ہوتی ہے اور ایک باطنی شکل بھی ہوتی ہے۔ پہاڑ کی ظاہری شکل تو زمین پر ہے، مگر اس کا باطن انسان کے اندر چھپا ہے۔ وہ پہاڑ جس پر ہم چڑھ نہیں سکتے شاید وہی ہے جسے ہم اپنے دل میں فتح کرنا چاہتے ہیں۔ انسان جتنا خود کے اندر اترتا جاتا ہے اتنا ہی وہ اپنے قاف پہاڑ کے قریب پہنچتا جاتا ہے۔ اور یہ بات حیران کن ہے کہ تقریباً ہر تہذیب میں ایک ایسا تصور ضرور موجود رہا ہے۔ یونانیوں کے ہاں اولمپس، ہندوؤں کے ہاں میرو پہاڑ اور مسلمانوں کے ہاں قاف پہاڑ، سب وہی خیال پیش کرتے ہیں، ایک بلند مقام جہاں زمین ختم ہو کر آسمان سے ملتی ہے۔ شاید انسان ہمیشہ کسی ایسی حد کو تلاش کرتا ہے جو اسے خود سے آگے لے جائے۔ یہی وجہ ہے کہ کوہ قاف صرف ایک کہانی نہیں بلکہ ایک علامت ہے، کائنات کے رازوں، انسانی عقل کی حدوں اور روحانی سفر کے معنی میں۔ اور جو شخص اس کہانی کو سمجھ لے وہ یہ جان لیتا ہے کہ کائنات میں سب کچھ کسی نہ کسی ترتیب میں بندھا ہے۔ کوئی پہاڑ زمین کو تھامے ہو یا نہ ہو، مگر ایک نظام ضرور ہے جو سب کچھ قائم رکھے ہوئے ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کو عقل دی مگر ساتھ ہی حیرت بھی عطا کی۔ عقل اسے دنیا کی حقیقت بتاتی ہے اور حیرت اسے اس سے آگے لے جاتی ہے۔ شاید یہی حیرت ہے جس نے کوہ قاف کی کہانی کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ لوگ آج بھی اس پہاڑ کا ذکر کرتے ہیں، اس پہ ویڈیوز بناتے ہیں، کتابیں لکھتے ہیں، کیونکہ یہ کہانی ان کے دل کے کسی نہ کسی حصے میں ایک خواب بن کر زندہ ہے۔ آخر میں ایک سوال پھر سے ابھرتا ہے، کیا واقعی کوئی قاف پہاڑ ہے؟ جواب تو یہ ہے کہ اگر آپ اسے زمین پر ڈھونڈیں تو شاید یہ آپ کو کبھی بھی نہ ملے، مگر اگر آپ اسے اپنے اندر تلاش کریں تو شاید آپ کو اس کا دروازہ مل جائے، اور وہ دروازہ روشنی کی طرف کھلتا ہے، ایک ایسی روشنی جس میں سچ، خوف، عقیدہ اور علم سب ایک ساتھ سمٹ آتے ہیں۔
यही है काफ का राज। यही है वो पहाड़ जो हर इंसान के सफर का आगाज भी है और अंजाम भी। कुछ लोग इस तक पहुंच जाते हैं, कुछ सिर्फ इसका जिक्र सुनकर हैरान रह जाते हैं। लेकिन याद रखिए, जो शख्स अपने अंदर के काफ पहाड़ को पहचान ले वही हकीकत के करीब पहुंच जाता है। और शायद इसीलिए अल्लाह ने कुरान में सिर्फ एक हर्फ कहा, काफ, ताकि हम रुकें, सोचें और तलाश करें, क्योंकि बाज़ औक़ात एक हर्फ ही पूरी कायनात समझा देता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी और इस मौजू के हवाले से आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर हमें आगाह कीजिएगा। मिलेंगे एक और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए ताहिर उबैद चौधरी को इफ टीवी की टीम के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।